औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह खातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सहबिहि वसल्लम। सबसे पहले तो जो ह्यूस्टन टेक्सास में जितने ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं अमेरिका में, अमेरिकन कॉन्टिनेंट में, सबको और तमाम ओवरसीज़ को जितने पाकिस्तान से बाहर हैं सबको अली मोहम्मद का सलाम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप लोग पाकिस्तान की स्ट्रेंथ हैं, आप लोग पाकिस्तान का फेस हैं। यू रिप्रेजेंट पाकिस्तान अब्रॉड। आपको देख के लोग पाकिस्तान के बारे में राय कायम करते हैं। वी आर प्राउड ऑफ यू। यू हैव बीन द स्ट्रेंथ ऑफ पाकिस्तान डे इन एंड डे आउट सिंस डे वन। और जब भी पाकिस्तान में कोई अच्छाई की बात हुई है ओवरसीज पाकिस्तानीज ने उसको सपोर्ट किया है, और जब भी कोई पाकिस्तान में बुरा हुआ है ओवरसीज पाकिस्तानीज ने जो है उसकी मुखालफत की है। अभी जो ये हाल ही में हुआ है, जो रजीम चेंज पाकिस्तान में हुई है, किस वजह से हुई है, इसी वजह से भी सबको पता लगा है कि इमरान खान साहब की जो हमारी जो हुकूमत थी, हम पाकिस्तान को एक सेल्फ इंडिजिनस एक मजबूत मुल्क बनाना चाहते थे और चाहते हैं, और चाहते थे कि हम किसी भी मुल्क के साथ बराबरी की सतह पे तो ताल्लुक रखें, बट पाकिस्तान वुड नो मोर बी अ लैकी ऑफ एनी वेस्टर्न पावर, मे दैट यूएस और एनी अदर कंट्री। सबसे पहले एक बात को हम क्लियर करें कि इमरान खान साहब ने ये क्लियर किया है कि मैं एंटी अमेरिकन नहीं हूं, ना मैं एंटी वेस्ट हूं, ना मैं एंटी यूरोपियन यूनियन हूं। आई एम अ प्रो पाकिस्तान मैन, लेकिन मैं चाहूंगा कि मेरे साथ ताल्लुक दोस्ती की बुनियाद पे हो, और डिक्टेशन लेना और देना ये काम अब और नहीं चलेगा। मैं फैसला करूंगा, यानी इमरान खान साहब ने ये बात की कि मैं फैसला करूंगा कि हमने मुल्क के लिए किससे ताल्लुक रखना है। अगर हमें सस्ता तेल रूस से मिलता है हम उधर से ताल्लुक रखेंगे, अगर हमें सस्ती व्हीट यूक्रेन से मिलती है हम उधर ताल्लुक रखेंगे। चाइना के साथ हमारी स्ट्रेटेजिक एक रिलेशनशिप है, उसको हम मजबूत से मजबूत तर करेंगे, और सी पैक इज द वे फॉरवर्ड फॉर पाकिस्तान। तो ये बात अब और नहीं चलेगी। वी वुड नॉट बी सेटेलाइट स्टेट ऑफ वेस्ट। बाकी हमारी उनसे किसी से दुश्मनी नहीं है, बल्कि वी वांट मोर देन फ्रेंडली रिलेशंस विद देम, बिकॉज दैट इज फॉर द बेनिफिट ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान के अगर यूएस से, यूरोपियन यूनियन से, यूके से, जर्मनी से, इन सब तमाम ममालिक से अगर हमारे फ्रेंडली रिलेशंस हैं, दैट सूट्स पाकिस्तान। वो ओवरसीज पाकिस्तानीज को भी सहूलत है, हमारे एजुकेशन के लिए जो बच्चे जाते हैं, जो हमारे जॉब्स के लिए जाते हैं, जो हमारी ट्रेड है। लेकिन बेसिक कॉन्सेप्ट क्या था कि हमने अपनी जमीन जो है, वी वुड नॉट गिव एयर बेसिस टू दीज कंट्रीज, कि वो साथ में नेबरहुड में जाके वहां अटैक करें। अगर अफगानिस्तान में पाकिस्तान से अटैक होता है तो क्या वहां से फूल आएंगे? फिर हमारे बच्चों के सर नहीं कटेंगे, हमारी फौज शहीद नहीं होगी, हमारे मुल्क में धमाके नहीं होंगे? तो अगर आपके मुल्क से कहीं जो है आग बरसती है, तो ये जो फैसला इमरान खान साहब ने किया वो अपनी बनी गाला बचाने के लिए तो नहीं किया था, वो तो पाकिस्तान के लिए, पाक फौज के लिए, अपने मुल्क के लिए, अपने स्ट्रेटेजिक एसेट्स के लिए। तो ये जो एब्सोल्युटली नॉट कहा था, दैट एब्सोल्युटली नॉट वाज नॉट टू अलाउ पाकिस्तान फॉर एनी अदर अल्टीरियर मोटिव्स ऑफ एनी वेस्टर्न पावर। हम अपने मफाद में फैसले करेंगे। ये हुआ हमारे साथ, रजीम चेंज हुई, इंटरफेरेंस हुई, लेकिन कोई बात नहीं है, होता है। कौमों की जिंदगी में कभी कभी मौका मिलता है। हमारी इस 70-75 साल जिंदगी में हमें 2 मौके मिले। एक कायद आजम के साथ, ज़ाहिर अल्लाह ने जो है वो उनको जल्दी हमसे ले लिया और उनकी जिंदगी ने वफा ना की। अल्लाह के फैसले हैं, इसी में कोई हिकमत थी। बाद में एक मौका भुट्टो साहब के दौर में आया, लेकिन वो उनकी कुछ गलतियां अपनी भी थी, कुछ यार लोगों की भी गलतियां थी, और वो मौका हमारी कौम ने जाया किया। एक जनरेशन वेस्ट हुई। ये इस जनरेशन के पास मौका है कि पिछले 75 साल की फॉलिस को हम दुरुस्त करें। और ये जो हमारे दोस्त, आप ह्यूस्टन में है, टेक्सास एरियाज में है, अमेरिका में है, कुछ हमारे दोस्त यूरोपियन यूनियन में है, यूके में है, कुछ जर्मनी में है, कुछ वेस्ट में है, सारे मुल्कों को वो देखते हैं कि वो मुल्क कैसे आगे बढ़ गए हैं। वो उन मुल्कों में जो है वो उन्होंने अपने चीजों को आज से 70 साल, 80 साल पहले, 100 साल पहले दुरुस्त कर लिया था। और वो हर दिन में जो है, हम जो सफर साल में तय करते हैं वो सफर हफ्ते में तय करते हैं। वो हमसे हर दिन हर गुजरता घंटा वो हमसे आगे निकलते जाना। We are moving in circles. So now is the time to think back, and now is the time to realize what are our follies and go forward. पाकिस्तान एक बहुत बड़ी नेशन है, 22 करोड़ का मुल्क है, न्यूक्लियर एसेट हमारे पास, इस्लामिक मुल्क है, एक बड़े सोच के साथ बना है। इसलिए बना है कि हर जो है 2-3 साल बाद, 5-10 साल बाद जहां यहाँ रजीम चेंज होंगे, करप्ट सिस्टम होगा, गैरों के इशारों पे जनाब रजीम चेंजें होंगी, यहाँ पे बिल्ट इंटरफेरेंस होगी, और फिर जनाब बात को दबा दिया जाएगा, फिर कौम निकलेगी, फिर ये होगा। नो, अब इस मुल्क ने आगे जाना है, स्ट्रेट वन लाइन में तरक्की की तरफ जाना है, और उसमें आप लोगों का बुनियादी किरदार है कि आपकी स्ट्रेंथ इमरान खान को और तहरीक इंसाफ को चाहिए, ताकि हमारा मुल्क मजबूत हो, हमारे इदारे मजबूत हो, हमारी फौज मजबूत हो, हमारी सुप्रीम कोर्ट मजबूत हो। और इमरान खान ने बिल्कुल, खान साहब ने क्लियर किया है कि मेरी कोई फौज से लड़ाई नहीं है, कोई सुप्रीम कोर्ट से लड़ाई नहीं है।
اور انہوں نے یہ بات بھی کی ہے کہ میرے سے زیادہ میری فوج پاکستان کے لیے اہم ہے. سو یہ باتیں بھی ختم ہو جانی چاہیے کہ ہم تحریک انصاف کسی کے خلاف ہیں. ہاں ہم رجیم چینج اور بلیٹنٹ انٹرفیرنس، فورن انٹرفیرنس اور ان ڈرامے بازیوں کے بالکل خلاف ہیں. پاکستان میں اسلام آباد کا فیصلہ جو اسلام آباد کرے گا، کیونکہ ہمارے پرکھوں نے یہ ہمیں پیشن گوئی کی تھی، صوفی محمد برکت علی صاحب جیسے عظیم صوفی بزرگوں نے، کہ دنیا کے فیصلے انشاءاللہ پاکستان میں ہوا کریں گے. پاکستان از گوئنگ ٹو بی اے بگ سپر پاور انشاءاللہ ان نیئر فیوچر. یہ کون سی بات ہے کہ 75 سال بعد جناب دوبارہ سے ہم جو ہے ایک نیا وائس رائے اپنے اوپر بٹھا دیں اور یہاں غلامی کا توق اپنے جو ہے وہ گلے میں جو ہے وہ بٹھا لیں. کوئی غلامی ملامی ہم نے قبول نہیں کرنی. یہ علامہ اقبال اور قائد اعظم کا بھی فلسفہ ہے، ہمارے دین کا بھی فلسفہ ہے، یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی میسج ہے، فلسفہ حسین بھی ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جو 7 براعظم اسلام پھیلا تھا وہ اسی فلسفے پہ پھیلا تھا کہ وہ آزاد لوگ تھے، ان کا ذہن بدن روح جو ہے وہ آزاد تھی. اگر ہم امت مسلمہ کی جو عظمت رفتہ ہے اس کو وہ واپس بحال کرنا چاہتے ہیں، سو دا اونلی وے فارورڈ از کہ ہم اللہ تعالیٰ کے حکم پہ ہم جو ہے پاکستان کو وہ ملک بنائیں جو مضبوط ہو اندر سے بھی اور باہر سے بھی. اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ہماری سیلف انڈیپنڈنس ایک طاقتور، ایک عوام کی طاقت سے آئی ہوئی ایک حکومت ہو جو غیرت مند ہو. جو عمران خان صاحب نے بات کی، دیکھیں حرمت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ کتنا وہ کھڑے ہوئے، وہ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم پہ کتنا کھڑے ہوئے، اور جو انہوں نے اسٹینڈ لیا ایبسلیوٹلی ناٹ پہ، دیٹ واز فار پاکستان. سو ناؤ از دا ٹائم ٹو کم آؤٹ اینڈ بی کاؤنٹڈ، کیونکہ قوموں کی زندگی میں یہ موقع بار بار نہیں آتے. ہماری زندگی میں یہ ایک موقع آیا ہے، maybe it is the last, at least for our generation. اگر ہم نے پاکستان کو ان ملکوں کے ایٹ پار لانا ہے جن ملکوں میں آپ روزگار کے لیے 15 20 5 یا 10 سال سے ہیں، now is the time کہ ہم پاکستان کو وہ ملک بنا پائیں کہ دنیا پھر اس کا نظارہ کرے کہ واہ یہ ایک ملک تھا جو 27 رمضان کو بنا تھا. اور اس آدمی قائد اعظم محمد علی جناح he was a man of pen اور سیلف میڈ مین تھا. اور آپ زیادہ تر اوورسیز پاکستانی جتنے بھی ہیں سارے کے سارے سیلف میڈ لوگ ہیں، محنت کر کے نکلے ہیں اور پاکستان محنت کر کے حاصل ہوا تھا. اور یہ محنت اور قربانی سے جو ہے اپنے پیروں پہ صحیح معنوں میں کھڑا ہوگا. جو حقیقی آزادی کی بات جناب عمران خان صاحب کرتے ہیں، حقیقی آزادی ہمیں چاہیے. کوئی کسی کا نہیں کام کہ امریکنز ہوں یا کوئی اور ملک ہو یہاں پہ ہمارے ملکوں کے سیاستدانوں سے ملیں اور یہاں رجیم چینج کی سازشیں اور بلیٹنٹ انٹرفیرنس اور یہ ڈرامے بند ہونے چاہیے. ہم نے اپنے ملک کو مضبوط کرنا ہے، ہم نے اپنے ملک کی حفاظت بھی کرنی ہے، غیر ضروری جنگوں سے بھی بچانا ہے، ہم نے اپنے اداروں کو بھی مضبوط کرنا ہے، اپنی پاک فوج کو بھی مضبوط کرنا ہے، کیونکہ وہ ہماری ملک کی بقا سلامتی کی ضامن ہے. اور آپس میں ہمیں اتفاق اور اتحاد کی ضرورت ہے. اور اس وقت ملک کو اکٹھا کرنے والا، یکجا کرنے والا بندہ ہی ایک ہے. یہاں تو سارے لسانیت میں ہے، کوئی پشتون کے نام پہ سیاست کر رہا ہے، کوئی اردو سپیکنگ، کوئی بلوچ کے نام پہ، کوئی سنی، کوئی شیعہ، کوئی پتہ نہیں کیا. وہ کیا تھا علامہ کا کہ یوں تو سید بھی ہو مرزا بھی ہو افغان بھی ہو، یوں تو سید بھی ہو مرزا بھی ہو افغان بھی ہو، تم سبھی کچھ ہو یہ تو بتاؤ مسلمان بھی ہو. اس وقت ملک میں ایک ہی فورس ہے اور وہ ہے عمران خان صاحب اور تحریک انصاف، جو پورے ملک کی سیاست کری، جس میں نہ لسانیت ہے، جس میں نہ فسطائیت ہے، جس میں نہ سیکٹرینزم ہے. we only say and we only claim vote for the name and sake of Pakistan. پاکستان کے نام پہ ہم سیاست کرتے ہیں. ایک جماعت ہے جو کشمیر میں بھی ہے، گلگت بلتستان میں، دونوں میں ہماری حکومتیں، خیبر پختونخوا، بلوچستان میں بھی ہم ہیں، سندھ میں بھی ہیں اور پنجاب میں بھی ہیں. تو پورے پاکستان میں ایک جماعت ہے جو ہر جگہ موجود ہے. باقی ساری علاقائی جماعتیں بن گئی ہیں، پیپلز پارٹی تک علاقائی جماعت بن گئی ہے. تو پاکستان تحریک انصاف اس وقت پاکستان کی بقا کے لیے، فیڈرلزم کے لیے، اس ملک کی وحدت کے لیے ایک جنگ لڑ رہی ہے. اور اس میں ہم کسی کے خلاف نہیں ہیں، اس میں وی آر اونلی پرو پاکستان. جو پاکستان سے محبت کرتا ہے آدمی، جو جس بھی جماعت سے اس کا تعلق ہے، وہ آئے اور اس تحریک کو کامیاب کرے. اور ہم چاہتے ہیں ایک فریش الیکشن اینڈ لیٹ دا پیپل آف پاکستان ڈیسائیڈ whom they want this country to be ruled by. We don't want any dictation from any western power. ہاں ہم ان سے اچھا تعلق رکھیں گے لیکن اپنے ملک کو مضبوط کریں گے. آپ سب نکل رہے ہیں، آپ سب جو ہیں اپنی کوشش کر رہے ہیں. میری دعائیں اور میری تمام جو بھی میری دل کی خواہشات ہیں وہ آپ کے ساتھ ہیں. آپ لوگ پاکستان کی اسٹرنگتھ ہیں. آپ کو اللہ تعالیٰ کامیاب کرے. آپ کا جو ابھی ایک پروٹیسٹ کر رہے ہیں، آپ جو نکل رہے ہیں، اس میں آپ پرامن رہیں. اس ملک کے قوانین کا بھی خیال رکھیں اور اس ملک کا بھی خیال رکھیں جس ملک میں آپ کو روزی ملتی ہے. یہ ہم پہ اللہ تعالیٰ بھی پابندی رکھتا ہے کہ جہاں آپ کو روزگار ملے، جہاں آپ کے بال بچے پل رہے ہوں، ان کو ایجوکیشن ہو رہی ہو، جابز ہوں. سو وی شوڈ اوبے دا لاز آف دوز کنٹریز. لیکن ایک پیسفل پروٹیسٹ آپ کا حق ہے پاکستان کے لیے. میں آپ کو اپریشیٹ کرتا ہوں، آپ کے جذبے کو سلام کرتا ہوں کہ اپنے روزمرہ کی روٹین میں اور بزی لائف میں، مجھے پتا ہے آپ کتنے بزی رہتے ہیں،
क्योंकि वहां तो सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट है. इफ यू वर्क यू विल गेट पेड, इफ यू डोंट वर्क तो कोई वहां पे ऐसा नहीं है कि कोई और कर देगा आपको. तो आप अपना टाइम निकाल रहे हो, आप अपनी कोशिश कर रहे हो, आप अपना खर्चा कर रहे हो, अल्लाह ताला आपको उसको रिवार्ड देगा, क्योंकि आप पाकिस्तान के लिए कर रहे हो. कोई अली मोहम्मद, तहरीक इंसाफ या इमरान खान साहब के लिए नहीं, ये पाकिस्तान के लिए आप कर रहे हैं. आप खान साहब को मजबूत करें, तहरीक इंसाफ को मजबूत करें. इंशाल्लाह हम आपको श्योर करते हैं सब कुछ करेंगे, लेकिन पाकिस्तान को कभी दगा नहीं देंगे, कभी आपको किसी अगयार के हाथ में नहीं बेचेंगे, न कभी बेचा है. जो इमरान खान साहब ने कहा था ना कि ना खुद झुकूंगा और ना अपनी कौम को किसी के आगे झुकने दूंगा. सो रेस्ट अश्योर्ड, इंशाल्लाह सिर्फ एक हस्ती के आगे झुकते हैं और वो है अल्लाह ताला. पाकिस्तान जिंदाबाद. ओवरसीज पाकिस्तानीज, इमरान खान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाक फौज, हमारी अदलिया और तमाम प्रो पाकिस्तानीज, तमाम मुहब्बत वतन पाकिस्तानीज पाइंदाबाद.